अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर और आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके घर में तमाम बला मुसीबतों से अल्लाह ताला हिफाजत करे। दोस्तों, आज एक वजीफ़ा लेकर आया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसको रोज़ाना सुनता हूँ, आप भी रोज़ाना सुनिए, इंशाअल्लाह तरक्की देंगे अल्लाह ताला। बहुत अच्छा एक टॉपिक लेकर आया हूँ, चलिए देखते हैं। दोस्तों, आज हम शनिचर के दिन का एक ऐसा वजीफा बताने वाले हैं कि ये एक ऐसी जलाली दुआ है, जिसने भी पढ़ लिया या सुन लिया उसके दिन बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, तकदीर बदल जाते हैं। मोहतरम हजरात, आज मैं एक ऐसा वजीफा आपकी खिदमत में पेश करूंगा जो आपको शनिचर के दिन पढ़ना है। अगर आप पढ़ नहीं सकते तो फिर एक मर्तबा जरूर सुनना है। जो शख्स गरीब है, तंगदस्त है, बेसहारा है, उस शख्स को चाहिए ये वजीफा जरूर पढ़े या सुने। जिस मकसद के लिए और जिस ख्वाहिश के लिए ये दुआ सुनेंगे, वो मकसद, वो ख्वाहिश आपकी पूरी हो जाएगी। चाहे जो भी आपका मकसद हो, वो मकसद दिल में रखकर सिर्फ एक बार ये दुआ सुन लेना है, तो आपका वो मकसद, आपकी वो ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस दुआ को आप रोजाना मोबाइल में तेज आवाज में बजा दे और यकीन के साथ सुन ले। इंशाअल्लाह ताला जिस नीयत के साथ सुनेंगे वो पूरी हो जाएगी। इस दुआ को पढ़कर या सुनकर आप जिस हाजत के लिए दुआ मांगेंगे, हाथ नीचे आने से पहले आपकी दुआ कबूल हो जाएगी और 1 घंटे के अंदर अंदर आप अपनी आंखों से मोजेज़ा खुद देखेंगे। अल्लाह ताला वहां से रिज़्क अता फरमाएगा जहां तक आप सोच भी नहीं सकते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, कुन फयकून, यानी अल्लाह ताला जिस चीज को कुन फरमाता है वो चीज फौरन हो जाती है, और जिस चीज को फयकून फरमा देता है वो चीज फौरन खत्म हो जाती है। अल्लाह ताला कब कुन फरमा दे कोई नहीं बता सकता है। लिहाजा इस वजीफा को यकीन के साथ पढ़े या सुने। आइए इस वजीफा को शुरू करते हैं। उससे पहले आप तमामी हजरात से गुजारिश है, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरी वीडियो को देखें, और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारी हौसला अफजाई के लिए एक लाइक जरूर कर दे। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, या अल्लाह ताला जो जिन नियतों के साथ इस दुआ को सुन रहे हैं, मौला ताला उन सब की दिली नेक जायज मुरादों को पूरी फरमा, उन सब के घरों में खुशहाली अता फरमा। मौला ताला उन सब को तमाम परेशानी से, बला मुसीबत से, बीमारी से महफूज मामून अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखे, क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आइए दोस्तों, इस दुआ को शुरू करते हैं। आप हजरात यकीन के साथ सुने और फायदा हासिल करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा अमरतना अन तुसल्लि अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा हुवा अहलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला रूहि सय्यिदिना मुहम्मदिन फिल अरवाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला जसदि सय्यिदिना मुहम्मदिन फिल अजसाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला क़ब्रि सय्यिदिना मुहम्मदिन फिल क़ुबूर। सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मि वल हज़न व अऊज़ु बिका मिनल इज्ज़ि वल कसल व अऊज़ु बिका मिनल जुनूनि वल बख़ल व अऊज़ु बिका मिन ग़लबतिद दैन व क़हरिर रिजाल। अल्लाहुम्मा क्फ़िनी कुल्ल मुहिम्मिन हैसु शि'त व मिन ऐना शि'त। हस्बी अल्लाहु लिदीनी, हस्बी अल्लाहु लिदुनियाया, हस्बी अल्लाहु लिमा अहम्मनी।
لما أهمني حسبي الله لمن بغي عليه حسبي الله لمن بغي علي حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد كما أمرتنا أن تصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد كما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل على جسد سيدنا محمد في الأجساد. اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا مسبب الأسباب. هيئ لنا سببا لا تستطيع له طلبا ويا مفتح الأبواب افتح لنا أبواب فضلك وأبواب رحمتك وأبواب فضلك وأبواب مغفرتك وأبواب عنايتك يا ذا الجلال والإكرام. يا فتاح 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 يا دائم العز والبقاء يا واهب الجود والعطايا يا ودود ذو العرش العظيم فعال لما يريد. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا حميد فعال ذا المن على جميع خلقه بلطفه يا حميد. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا ورحيمها. أنت ترحمني فارحمني برحمة تغنيني بها عن رحمة
من سواك اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة تعطيهما من تشاء فتمنعهما ممن تشاء ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون يا تنكفيل يا حنوائيل يا حمنائيل يا تنكفيل يا حنوائيل يا حمنائيل يا تنكفيل يا حنوائيل يا حمنائيل يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا علي يا مذل يا مذل يا علي يا قوي يا قوي يا حي يا قيوم يا قوي يا قوي يا حي يا قيوم يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا الله يا سميع يا عليم يا سريع الحساب يا واسع يا عدل يا علي يا عزيز يا متعالي يا عزيز يا غفور يا فعال لما يريد يا باعث يا رافع يا معيد يا مانع يا نافع يا جامع يا بديع إن الله حي قيوم الله الصمد إن الله حي قيوم الله الصمد ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله.